अस्सलाम वालेकुम, मैं आसिया कमल हूँ। आज मैं आपसे बात करूँगी कि तरक्की का हर कदम अपने ऊपर इन्वेस्ट करने से ही क्यों शुरू होता है। मैं आपके साथ ये भी शेयर करूँगी कि मैंने किस तरह से वक्त और तवानाई का इस्तेमाल अपने तामीर ज़ात के लिए किया और अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाया और अपनी इनकम को इम्प्रूव किया। अमीर और कामयाब लोगों का अपनी ज़िंदगी पर पूरा कंट्रोल होता है। वो माइंडफुल होकर प्रैक्टिकल गोल्स को सेट करते हैं और डे टू डे लाइफ में उनको परसू करते हैं, इसीलिए वो हमें कामयाब और खुशहाल नज़र आते हैं। सेल्फ ग्रोथ एक लाइफ लॉन्ग प्रोसेस है जिसमें हर कदम पर आप अपने जिस्म को सेहतमंद और अपने जहन को शार्प रखते हैं ताकि आप अपने मंजिल मकसूद तक पहुंच सकें। आज की वीडियो में मैं आपके साथ कुछ ऐसे तरीके शेयर करूंगी ताकि आज से ही आप अपने ऊपर इन्वेस्ट करना शुरू कर दें और अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाएं और अपनी इनकम को डबल और ट्रिपल करें। सबसे पहला वे है इम्प्रूव योर स्किल्स। कोई भी शख्स पैदाइशी तौर पर माहिर या काबिल पैदा नहीं होता। हर एक को वक्त के साथ पढ़ना, लिखना, सीखना, समझना पड़ता है और अपनी स्किल्स को इम्प्रूव करना पड़ता है, फिर जाके कहीं वो प्रोफेशनल बनता है। आप जिस भी फील्ड में हों, अपनी मुंतखब की हुई फील्ड के अंदर अपने टैलेंट का भरपूर इस्तेमाल करना और अपनी स्किल्स को मुसलसल शार्प करते रहना, ताकि आपकी जो स्किल्स जब इम्प्रूव होंगी तो ऑटोमेटिक आपकी इनकम इम्प्रूव होगी। मैं आपसे अपनी एक पर्सनल स्टोरी शेयर करती हूँ कि जब मैं अमेरिका आई 2009 में, तो यहाँ का सिस्टम, यहाँ की ज़बान, रहन सहन सब मुख्तलिफ था। मुझे लगता था कि शायद मैं कभी ज़िंदगी में आगे ना बढ़ सकूँ, लेकिन मैंने हिम्मत की और मैंने ऐसे वेज फाइंड किए और अपने ऊपर इन्वेस्ट किया और अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाया। शुरू के चंद सालों में मैंने यहाँ के मुख्तलिफ स्कूलों में जाके वॉलंटियर वर्क किया। मैंने तकरीबन 1.5 साल तक वॉलंटियर वर्क किया। यहाँ के मुख्तलिफ स्कूलों में मैंने जाके सीखा कि यहाँ पर टीचर्स लेसन प्लान कैसे बनाते हैं, यहाँ पे इंस्ट्रक्शन मेथड क्या होता है, यहाँ पर करिकुलम किस तरह से राइट किया जाता है, कम्युनिकेशन स्किल्स को बेहतर किया। मैंने डिफरेंट कोर्सेज किए, मैंने ऑनलाइन कोर्सेज के ज़रिए सीखा कि किस तरह से यहाँ की सोसाइटी के अंदर मैं फ़िट हो सकती हूँ और अपने लिए एक इनकम का एक अच्छा ज़रिया बना सकती हूँ। तो टीचिंग मेरा प्रोफेशन था। मैंने इसी प्रोफेशन के अंदर स्लोली स्टेप बाय स्टेप अपने आप को इम्प्रूव करती गई, अच्छी से अच्छी जॉब करती गई और अच्छी से अच्छी मुझे सैलरी मिलती चली गई। आप अपनी स्किल्स को बहुत इजीली आज के ज़माने में बेहतर कर सकते हैं। घर बैठे आप किसी कोर्स में इनरोल कर सकते हैं अपने आप को। कोई एक सिंगल कोर्स, कोई एक सिंगल बुक, कोई एक सिंगल ऑडियो प्रोग्राम आपकी ज़िंदगी को बदल सकता है, आपको अमीर कर सकता है, आपको कामयाब कर सकता है। उसके लिए आप कोशिश करें, फाइंड करें, अपनी वीकनेस को देखें कि मेरे अंदर क्या कमज़ोरी है और इस कमज़ोरी को मैं कैसे इम्प्रूव कर सकती हूँ। जब मैं यहाँ पर आई थी तो अमेरिकन एक्सेंट एक इतना बड़ा प्रॉब्लम महसूस होता था कि कैसे मैं दूसरों के साथ कनेक्ट करूँ और बात करूँ। तो उसको सीखा मैंने, उस पर वक्त स्पेंड किया, ज़्यादा से ज़्यादा बात करती थी उन लोगों के साथ जिनकी फ़र्स्ट लैंग्वेज इंग्लिश हो, और उस इम्प्रूवमेंट की वजह से मैंने अपने लिए जॉब की अपॉर्चुनिटीज़ को खोला। आज के ज़माने में आपके लिए बहुत आसानी से ऑनलाइन कोचेस मौजूद हैं, इन पर्सन कोचेस मौजूद हैं। आप उनसे मिलें, अपने आप को इनरोल करें और अपनी स्किल्स को इम्प्रूव करें। अगर आप अपना टाइम अपने ऊपर इन्वेस्ट करेंगे रोज़ाना की बुनियाद पर, तो फिर आप देखेंगे कि आहिस्ता आहिस्ता बेहतरी आना शुरू हो जाएगी और आपके हालात बदलना शुरू हो जाएंगे और आपकी आमदनी डबल ट्रिपल हो जाएगी। पर्सनल ग्रोथ के हवाले से दूसरा वे है पर्सनल टाइम। पर्सनल टाइम यानी रोज़ाना की बुनियाद पर अपनी ज़ात के लिए वक्त को मुख्तस करना और उस वक्त के अंदर बैठकर सोचना कि आपने ज़िंदगी में आगे क्या करना है, आपके क्या गोल्स हैं, और उन गोल्स पर काम करना बहुत ज़रूरी है अगर आप ज़िंदगी में आगे बढ़ना चाहते हैं। जितना आज के ज़माने में इंसान डिस्ट्रैक्ट हो रहा है और अपने वक्त को ज़ाया कर रहा है, इससे पहले ऐसा कभी नहीं हुआ। बहुत आसानी के साथ आप डिस्ट्रैक्ट हो जाते हैं, ख़ास तौर पे डिवाइसेस जो आपके घर में हर तरफ पाई जाती हैं, और आपका जो सेल फ़ोन है, जैसे आप उसको खोलें, सिर्फ एक चीज़ देखें और आपको पता ही नहीं चलता आपका आधा घंटा उसमें गुजर जाता है। आपकी ज़ात को जो बेहतर बनाने वाले काम हैं उनको जहन में रखना और डे टू डे की बुनियाद पर उन पर काम करते रहना बहुत ज़रूरी है। मसलन अगर कोई खातून बिज़नेस करना चाहती है और बहुत अरसे से वो सोच रही है लेकिन वक्त नहीं मिल रहा, आजकल जिस तरह से गर्मियों का टाइम है, समर टाइम है, ज़िंदगी थोड़ी सी स्लो डाउन हो जाती है, आराम करने का ज़्यादा मौका मिलता है और रेगुलर जो हेक्टिक रूटीन होती है पूरे साल के अंदर उसको हम फॉलो नहीं कर रहे होते। तो ज़्यादा बेहतर है कि इस वक्त का अच्छा इस्तेमाल करें। समर टाइम में सुबह के वक्त, शाम के वक्त बैठें और सोचें
کہ آپ کے جو خواب ہیں, جو گولز ہیں, جن کو آپ بہت عرصے سے سوچ رہے ہیں کہ ہم اس پر کام کریں گے, تو وہ کام کرنا شروع کر دیں. کسی نے کتاب لکھنی ہے, اس پر پہلا سٹیپ لیں. سمر ٹائم از دا بیسٹ ٹائم کہ آپ اپنے اوپر انویسٹ کریں. میں نے جتنے بھی کورسز لکھے وہ سب میں نے سمر ٹائم میں لکھے. سمر ٹائم میرا سب سے کریٹیو ٹائم ہوتا ہے, جب میں سب سے زیادہ وقت اپنے اوپر خرچ کرتی ہوں. پورا سال میری بہت ہیکٹک روٹین ہوتی ہے, بچوں کے ساتھ, گھر کے ساتھ, ایک ایک گھنٹہ میرا اسکیجولڈ ہوتا ہے, تو میں وہ چیزیں نہیں کر سکتی جو کریٹیو کام ہوتا ہے, جو کہ مجھے آگے لے کے جائے اور میں نیا پرسپیکٹیو دیکھوں چیزوں کے, اور نئے طریقے سے نئی چیزوں کو ایکسپلور کروں. وہ سب کام میں سمر بریک میں کرتی ہوں. تو آپ کے لیے بھی یہ ایڈوائس ہے کہ آپ سمر میں آرام سے اطمینان سے بیٹھیں اور اپنے اوپر ٹائم خرچ کریں اور اپنی سکلز کو امپروو کریں. اپنے جو کرنے والے کام ہیں ان پر توجہ دیں اور ان کو کرنا شروع کر دیں. اپنے اوپر انویسٹ کرنے کے حوالے سے تیسرا وے ہے کریٹیو آؤٹ لیٹس. یعنی کہ ایسے نئے طریقے, نئے ویز ڈھونڈنا جو ایکسائٹنگ ہوں, جو تھرلنگ ہوں, جس سے آپ جسٹ ایسے ہی کریں بغیر کسی ضرورت کے, بغیر کسی خواہش کے, یعنی جسٹ اپنے آپ کو انرچ کرنے کے لیے کریں. مثلاً نئی زبان کا سیکھنا, کسی ملک کا سفر کرنا, وہاں جا کے نئے لوگوں سے ملنا, وہاں کی زبان اور کلچر سے اپنے آپ کو متعارف کروانا, سیکھنا, ایکسپیرینس کرنا. یہ وہ ساری چیزیں ہیں جس سے برین کی پروڈکٹیوٹی بہتر ہوتی ہے. آپ ریلیکس ہو کے اپنے آپ کو کسی نئے سے انوائرمنٹ میں لے جاتے ہیں, اور وہاں سے جب واپس آتے ہیں تو آپ کا برین فریش ہوتا ہے, اور پھر آپ بھرپور انرجی کے ساتھ, نئے نئے آئیڈیاز کے ساتھ اپنے پروفیشن کو, یعنی اپنی فیلڈ میں زیادہ بہتر طریقے سے کام کر سکتے ہیں. اپنی ذہنی اور جسمانی صحت کا خیال رکھنا اور مسلسل اس کو بہتر بنانے کی تگ و دو کرتے رہنا ایک اور ذریعہ ہے جس سے آپ کی پرسنل گروتھ بہتر ہو سکتی ہے. یعنی کہ اپنی پرسنل ہیلتھ کا خیال رکھنا. پرسنل ہیلتھ دونوں طرح سے ہے, یعنی کہ جسمانی اور ذہنی. جسمانی طور پر اگر آپ روزانہ ایکسرسائز کریں, سوئمنگ کریں, ہائکنگ, واک پہ جائیں, یہ ساری وہ نیچرل ایکسرسائزز ہیں جس سے ہماری باڈی فٹ رہتی ہے اور ہماری جو پرفارمنس ہے وہ بہتر ہوتی ہے. اپنے جسم کو پہلے صحت مند رکھنا بہت ضروری ہے تاکہ آپ کی کوگنیشن بہتر ہو, آپ کا مائنڈ شارپ رہے اور آپ چیزوں کو ٹھیک طریقے سے سمجھ سکیں. اس کے ساتھ ساتھ اپنی ذہنی صحت کا خیال رکھنا, اپنے ایموشنز کا خیال رکھنا وہ بہت ضروری ہے. ذہن کو شارپ رکھنے کے لیے بہت ساری ایکٹیویٹیز ہیں جو کہ اب ایزیلی اویلیبل ہیں, جیسے کہ مختلف طرح کی پزلز ہوتی ہیں. اپنے آپ کو اس میں بیزی رکھنا. برین جو ہے وہ اس بات پہ خوش ہوتا ہے جب اس کو کسی چیز میں انگیج کرتے ہیں اور ڈفرینٹ چیلنجز دیتے ہیں, تو جب وہ ان چیلنجز کو سالو کرتا ہے تو اس کی صحت بہتر ہوتی ہے. برین کو ہر وقت کسی نہ کسی پازیٹیو ایکٹیویٹی کی ضرورت رہتی ہے تاکہ برین جو ہے وہ نیورل پیتھ ویز بلڈ کر سکے, جو کہ ہمیں شارپ رکھتے ہیں, ہمارے برین کو شارپ رکھتے ہیں اور ہم اچھے طریقے سے پرفارم کرتے ہیں. اور جب ہمارا ذہن اور ہمارا جسم صحت مند ہوگا تو یقیناً ہم اپنی زندگی میں آگے سے آگے بڑھتے چلے جائیں گے, خوشی کے ساتھ, اطمینان کے ساتھ, سکھ کے ساتھ. اپنے اوپر انویسٹ کرنے کے حوالے سے سب سے آخری وے ہے سوشلائز. یعنی کہ اپنے کمفرٹ زون سے نکل کر باہر نکلنا, لوگوں سے ملنا جلنا, بیٹھ کے گفتگو کرنا, ہنسی مذاق کرنا, کسی خاص موضوع کے اوپر تبادلہ خیال کرنا. یہ ایک سوسائٹی کو ہیلتھی بناتا ہے, اور جب آپ کے ارد گرد ہیلتھی سوسائٹی ہوتی ہے تو آپ پرسنلی بھی بہت اچھا محسوس کرتے ہیں اور آپ کی پروڈکٹیوٹی انکریز ہوتی ہے. آپ کو اندرونی ایک خوشی محسوس ہوتی ہے, ایک سکون محسوس ہوتا ہے اور آپ جوائے فل ہوتے ہیں. آج کے زمانے میں زیادہ تر لوگ بہت انٹروورٹ ہوتے جا رہے ہیں. ان کا خیال یہ ہوتا ہے کہ سوشلائز کرنے سے ان کا وقت ضائع ہوگا. یہ ایک طرح کی بلیسنگ ہے, اس لوگوں سے ملنا جلنا بغیر کسی مطلب یا ضرورت کے, بس ایسے جس سے بھی ملاقات ہو آپ اچھے سے گپ شپ کریں, اپنے آئیڈیاز کو ایکسچینج کریں, تو یہ ایک سوسائٹی کو ہیلتھی بناتا ہے. آپ بھی سے خوش رہتے ہیں اور دوسرے لوگ بھی خوش ہو کر آپ کو دعا دیتے ہیں. تعمیر ذات کے حوالے سے, اپنے اوپر انویسٹ کرنے کے حوالے سے میں نے آپ سے آج 5 ویز شیئر کیے. آئی ہوپ کہ آپ کو یہ سب پسند آئے ہوں گے. تو پھر آج ہی سے آپ اپنی پرسنل گروتھ پر, اپنی پرسنل ویل بینگ کی طرف توجہ دیں اور اس پر کام کرنا شروع کر دیں. اس کا سب سے پہلا سٹیپ یہ ہے کہ آپ اپنا پرسنل گروتھ پلان بنائیں. آپ اپنی کامیابی کو, اپنی ترقی کو معیر کریں, اس کا ٹریک رکھیں. اس کے لیے ڈفرینٹ اسٹریٹجیز یوز ہوتی ہیں. اگر آپ کو نہیں ملیں تو آپ مجھ سے بھی پوچھ سکتی ہیں. آپ میرا انسٹاگرام ہے
AK लाइफ कोचिंग USA, आप वहाँ पर DM करें और मैं कोशिश करूँगी कि मैं आपकी भरपूर तरीके से हेल्प कर सकूँ। इस वीडियो को बनाने का मकसद ये था कि मैं आपको मोटिवेट करूं ताकि आप अपना फुल पोटेंशियल इस्तेमाल करें और अपनी ज़िंदगी में उस सिमत को चलना शुरू कर दें जहां जाने की हमेशा से आपको ख्वाहिश थी। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, और अगर आपको आज की ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक कर दें और दूसरों के साथ शेयर करना मत भूलें। और आप मुझसे ये भी शेयर करें कि आजकल आप किस तरह से अपने ऊपर इन्वेस्ट कर रहे हैं और आपके कौन कौन से तरीके हैं अपनी ज़ात को बेहतर बनाने के। आखिर में मैं आपसे यही कहूँगी कि अगर आप अपना मुस्तकबिल को बेहतर बनाना चाहते हैं तो अमली कदम उठाएं और अभी उठाएं। थैंक यू फॉर वॉचिंग।